क़यामत का दिन जब होगा तो उसकी मिकदार है वकान मिकदार 50 अल्फ सनतिन। अल्लाह फरमाता है वो क़यामत का एक दिन 50,000 साल का होगा। तन पे कपड़ा कोई नहीं, नबियों के अलावा बाकी सारी इंसानियत नंगी होगी। नबियों को अल्लाह जन्नती हुल्ले पहनाएगा पर बाकी लोग बेलिबास होंगे। लोग आएंगे, हशर का दिन है, सवा नेज़े पे सूरज, ज़मीन तांबे की, कोई टखनों तक पसीने में डूबा है, कोई घुटनों तक, कोई नाफ तक, कोई कंधों तक, कोई इन लोहों तक। लोग कहेंगे नफसी नफसी, हाय मेरी जान, हाय मेरी जान। दूध पिलाने वाली माँ कहेगी या अल्लाह मेरा ये बच्चा दोज़ख में डाल दे, मुझे दोज़ख से बचा ले। माँ से बड़ा रिश्ता किसका है मुझे बताओ तो सही। बीवी बच्चे मुंह मोड़ जाएंगे, सज्जन साथी दुश्मन बन जाएंगे। लोग प्यास के मारे जुबानें बाहर लटकी हुई होंगी। लोग हजारों साल तक खज्जल होते रहेंगे। फिर लोग मशवरा करेंगे चलो यार हजरत आदम के दरवाजे पे जाएं, उनसे कहें कि बेड़ा पार करवा दें। सारी दुनिया के लोग इकट्ठे होकर हजरत आदम के दरवाजे पे जाएंगे, कहेंगे आदम आप हमारे अब्बा जी हैं, सिफारिश कर दो ना। तो वो क्या कहेंगे, आज अल्लाह को बड़ा गुस्सा है, अल्लाह जलाल में है, मैं उसको आवाज़ नहीं दे सकता, इज़हाबू इला गैरी, किसी और दरवाजे पे जाओ। लोग खज्जल होते रुसवा होते हुए हजरत इब्राहीम के दरवाजे पे आएंगे। इब्राहीम तुम अल्लाह का खलील हो, सिफारिश करवा दो। वो भी कहेंगे खलील तो हूँ, उसके लिए मैंने आग में छलांग लगाई, पुत्र मैंने ज़बह किया, मैंने हिजरत की, लेकिन वो गुस्से में है, उसे मैं आवाज़ नहीं दे सकता। इज़हबू इला गैरी, जाओ जाके किसी और बूहे पे जाओ, और दरवाज़ा तलाश करो। लोग चलते चलाते हजरत मूसा के दरवाजे पे आएंगे, और तुम कलीमुल्लाह हो, हमारी सिफारिश करो। वो भी कहेंगे इज़हबू इला गैरी, किसी और दरवाजे पे जाओ, अल्लाह बड़े जलाल में है, उसे आवाज़ देना मेरे बस में नहीं, मुझे डर लगता है, जाओ जाओ किसी और दरवाजे पे जाओ। लोग चलते चलाते फिरते फराते हजरत ईसा के बूहे पे आ जाएंगे। ईसा अलैहिस्सलाम फरमाएंगे लोगों आ जाओ, सिफारिश तो नहीं कर सकता, लेकिन एक दर तुम्हें बताता हूं, तुम्हारा वहां जाके काम बन जाएगा। लोग कहेंगे वो कौन है? हजरत ईसा फरमाएंगे वो आमना का लाल मोहम्मद मुस्तफ़ा है। और फिर नबी के दरवाजे पे लोग आएंगे और कहेंगे क्या, या हय्यो या कय्यूम नहीं, जो कहते हैं नारा लगाना जायज नहीं रिसालत वाला, नबी को या रसूल अल्लाह ना कहो, ये शिरक है। उन्हें पूछो अगर ये शिरक है तो ये शिरक क़यामत के दिन अल्लाह खुद करवा रहा है। या हय्यो या कय्यूम कोई नहीं कह सकेगा, या अल्लाह कोई नहीं कह सकेगा, नबी डरेंगे, थर थर डरेंगे। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लोग दरवाजे पे जाके क्या कहेंगे, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। कहो तुम भी या रसूल अल्लाह। हम जुलूस निकाल के ना, जुलूस निकाल के उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं, उस जुलूस की प्रैक्टिस कर रहे हैं। आला हज़रत ने कहा था आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे, कल ना मानेंगे क़यामत को अगर मान गया। आज नारा लगाएगा तो कल क़यामत को नारा जुबान पे आएगा, अगर आज नहीं लगाया तो कल भी जुबान पे नहीं आएगा। बीवी जिसके लिए हम बड़े पापड़ बेलते हैं, बाल बच्चे के लिए कितना कुछ करते हैं, लेकिन क़यामत के दिन बीवी भी मुंह मोड़ जाएगी। औलाद दुश्मन बन के गिरेबान पकड़ के खींच के अल्लाह के दरबार में ले जाएंगे, या अल्लाह ये हराम खिलाता था, हम दोज़ख में नहीं जाएंगे, इसको डाल दोज़ख में। लेकिन वो मुस्तफ़ा जिसके लिए साल के बाद तू लंगर पका के एक महफिल मिलाद करवाता है, उनका फरमान सुन। मेरे आका फरमाते अल्लाह ने हर नबी से कहा था कि कोई एक दुआ कर, हर नबी को अल्लाह ने कोटा दिया दुआ का, हर नबी ने दुआ की, अल्लाह ने दुआ कबूल भी की। किसी ने कहा या अल्लाह मेरी कौम बड़ी नाफरमाना गर्क कर दे, अल्लाह ने कौम का बेड़ा गर्क कर दिया। किसी ने कहा या अल्लाह मेरे लिए लोहा मोम कर दे, अल्लाह ने लोहा मोम कर दिया। किसी ने कहा या अल्लाह मेरा भाई इसको नबी बना दे, अल्लाह ने भाई को नबी बना दिया। हर नबी को इख्तियार मिला दुआ का, हर नबी ने दुआ की, कबूल भी हुई। अल्लाह ने अपने यार से भी कहा था सोनिया तू भी कोई दुआ कर, मैं कबूल करूंगा। मेरे आका फरमाते पर मैंने दुआ नहीं की। आका तुमने दुआ क्यों नहीं की? फरमाया मैंने दुआ संभाल के क़यामत के दिन के लिए रखी है। जब क़यामत का दिन होगा तो मैं कहूंगा या अल्लाह मेरी दुआ है ना? अल्लाह फरमाएगा हाँ महबूब दुआ है। या अल्लाह करूं? अल्लाह फरमाएगा कर। या अल्लाह कबूल करेगा? अल्लाह फरमाएगा सोने कैसी बातें करता है, जब दूसरों की कबूल करता हूं तेरी क्यों नहीं करूंगा?
حضور عرض کریں گے یا اللہ ہر نبی نے دعا کی اپنے لیے، میں نے دعا نہیں کی، مجھے پتھر مارے گئے، مجھے فرشتوں نے کہا کہ تم اشارہ کرو ہم پوری بستی کو غرق کر دیتے ہیں، میں نے کہا نہیں، میرے اوپر کوڑا کرکٹ ڈالا گیا، میں نے بد دعا نہیں کی، میرے راستے میں گڑھے کھودے گئے، میں نے بد دعا نہ کی، میرے اوپر خون کی بالٹیاں انڈیلی گئیں، میں نے بد دعا نہ کی، 2 مہینے میرے گھر میں چولہا نہ جلا، کھجور پانی پہ گزارا کرتا رہا، میں نے دعا نہ کی۔ اگر میں بھی دعا کرتا میرا دشمن غرق ہو جاتا، میں بھی دعا کرتا میرے لیے سونے چاندی کی ندیاں بہ نکلتی، میں نے دعا سنبھال کے رکھی ہے، آقا دعا ہے کیا؟ حضور عرض کرتے ہیں قیامت کا دن ہوگا، میں کہوں گا یا اللہ میری دعا ہے، اللہ فرمائے گا ہاں ہے، یا اللہ کروں، اللہ فرمائے گا کر، قبول ہوگی، اللہ کہے گا جب دوسروں کی کرتا ہوں تیری کیوں نہیں کروں گا، تو دعا کر تو صحیح۔ تو حضور عرض کریں گے یا اللہ میں نے پتھر کھائے تیری خاطر، احد میں گیا تیری خاطر، طائف میں لہو لہان ہوا تیری خاطر، اور تیری خاطر میرے گلوں میں چادریں ڈالی گئیں، بٹنے دیے گئے، مجھے ستایا گیا، مجھے تڑپایا گیا، بھوک میں نے اختیار کی۔ یا اللہ میری دعا یہ ہے کہ اپنے لیے نہیں دعا کرتا، میری دعا یہ ہے کہ میری اس گناہگار امت کے قیامت کے دن بیڑا پار فرما دے۔ آج کے بتاؤ اس نبی پہ قربان نہ ہو جائیں جو اتنا لاجپال نبی ہے؟ تو میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں لوگ چلتے چلاتے حضرت عیسیٰ کے بوہے پہ آئیں گے، عیسیٰ کہیں گے چلے جاؤ محمد عربی کے دروازے پہ، حضرت آدم سے لے کے عیسیٰ تک، عیسیٰ سے لے کے محمد مصطفیٰ تک، مصطفیٰ سے لے کے قیامت کی صبح تک پیدا ہونے والا ہر چھوٹا بڑا اپنا بیگانہ گناہگار نیکوکار ولی رسول پیغمبر سارے جا کے نبی کے دروازے پہ کیا کہیں گے؟ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، حضور سفارش کر دو ہماری۔ سب نے کہا تھا اذهب الی غیری، پر میں صدقے جو حسنین کے نانے پہ سب نے خالی موڑ دیا تھا۔ حضور کہیں گے آنا لاہا، اور تمہاری کسی نے نہیں سنی، آ جاؤ، میں تو خالی نہیں نہ موڑوں گا تم کو، آ جاؤ، آنا لہا، آ جاؤ، میں اس کے لیے ہوں، میں جو ہوں، واہ واہ میرے آقا، میں صدقے جاؤں، ساری انسانیت کا آسرا بننے والا حسنین کا نانا ہے، آنا لہا، میں جو ہوں، آ جاؤ نا۔ تو حضور کیا کریں گے؟ سر سجدے میں رکھیں گے، سجدے اندر پاک نبی نے بولے پیار دے بول، میرے سامنے میری امت دے نہ دفتر پھول، کانے پلے سارے ربا میرے اگے لا، چھیتی چھیتی انہ دے لئی در جنت دے کھول۔ حضور سر سجدے میں رکھیں گے، اللہ کہے گا ارفع راسکا یا محمد، سال توتا اشفا تو شفا، بخاری کی روایت ہے، بخاری کی حدیث ہے، اللہ کہے گا سونیا سر اٹھا تو صحیح، زلفیں پیچھے ہٹا کے مکھڑا دکھا تو صحیح، سال مانگنا تیرا کام ہے، میں عطا کے دروازے کھول دوں گا، اشفا تو شفا، اشارہ کرنا تیرا کام ہے، اشارہ تو کرتا چلے جانا، بیڑا میں پار کرتے چلا جاؤں گا۔ حضرت آدم ابا جی، ہمارے ابا جی آدم علیہ السلام کو کوٹا ملے گا، اللہ کہے گا آدم یہ تیری اولاد ہے، 1000 میں سے 999 جہنمی، ایک جنتی۔ حضرت آدم کو کوٹا ملے گا، 1000 میں سے 999 جہنمی، ایک جنتی۔ تو جب مصطفیٰ کی باری آئے گی تو مالک فرمائے گا سونیا تیرے نال تے حساب کرنا ہی کوئی نہیں نا، گنتی شنتی کوئی نہیں، جس نے تیرا ایک مرتبہ بھی کلمہ پڑھا ہے اشارہ تو کر دے، بیڑا میں پار کر دوں گا اس کا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب رب نے قبر میں حساب لے جو لیا، قبر میں پورا حساب ہوا کہ نہیں ہوا؟ من ربو کا، ما دینوں کا، ما کنت تقول فی ھذا الرجل، یا اللہ قبر میں حساب ہو جو گیا، پھر تو نے 50,000 سال کا دن کیوں بنایا، کپڑے بدن سے کیوں اتروائے، زمین کو تانبے کا کیوں بنایا، پسینے میں ڈبکیاں کیوں دیں، در در پہ خجل کیوں خوار کروایا، یا اللہ تو نے پھر نبی کے دروازے پر نعرہ کیوں لگوایا؟ اعلی حضرت فرماتے سنو لوگوں، قیامت کے دن کا پتہ کیا مقصد ہے انعقاد کا؟ کہتے فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے۔ ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن، خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا، اوڑھ کر کالی کملی وہ آ جائیں گے، حشر کا سارا نقشہ بدل جائے گا۔